بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن۔ یہ کاکی کا ایک چھوٹا سا 2 وائس کلپس تھے اس ہفتے، دونوں ہی سنوا دو، لیکن پہلے وہ چھوٹی کاکی کا ایک تھا جو بعد میں نے شیئر کیا۔ بابا جی آج 5 اسٹار السلام علیکم گھروں میں روحیں ناچتی ہیں، نچائی جاتی ہیں، اور بدقسمتی سے کئی بار زور زبردستی گھر کے 2 وقت کی روٹی اور 4 دیواری کے بدلے بے رحمی سے روحوں کو نچایا جاتا ہے یا زندہ دفنایا جاتا ہے، اور وہ زندہ درگور ہو جاتی ہیں اس دن کی آس میں جس کا کہ رب نے وعدہ کیا ہے، جس کا کہ فیض کہتا تھا لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے۔ اور اس دن زندہ درگور کی ہوئی بچی سے پوچھا جائے گا تمہیں کس نے اس حال تک پہنچایا تھا۔ کنجریاں صرف انہی کو نہیں کہتے جنہیں زور زبردستی غیر مردوں کے سامنے یا گھر کے مردوں کے سامنے بھی ناچنے پہ مجبور کر دیا جاتا ہے، وہ نہیں کنجریاں ہوتی ہیں۔ کنجریاں وہ ہوتی ہیں جو ضمیر بیچتی ہیں، جو ملک بیچتی ہیں، جو ایمان بیچتی ہیں، جو خدا بیچتی ہیں۔ وہ 2 ٹکوں کی خاطر دین، ایمان، عدل، انصاف، حیا تک سب بیچتی ہیں۔ جن کی باچھوں کے کھلی باچھوں کے کنووں میں سے ایک ہی صدا آ رہی ہوتی ہے، مینو نوٹ وخا، میرا موڈ پہلے ہی بڑھیا ہے۔ یہ گھر تین مرلے کے گھر سے لے کے 30 کنال کے اسمبلی گھر میں جا بجا ملتی ہیں، بڑی بڑی مونچھوں اور لمبی لمبی داڑھیوں میں ملبوس بھی ملتی ہیں۔ خدا کو وارا کھاتی ہیں تو میں کیا کروں؟ اس زمین پہ جب تک اس نے انہیں رکھا ہوا ہے ان کا دھندا بھی چلتا ہے۔ یہ ایک چیخ ہے، اس میں بھی شاید یہی امید کرتی ہوں آپ السلام علیکم بابا جی، امید کرتی ہوں آپ ٹھیک ہوں گے۔ ایکچولی میرے دل میں کچھ باتیں تھیں جو میں بتانے کے لیے بہت زیادہ بے چین محسوس کر رہی تھی اور کافی دنوں سے، اور سب سے پہلے تو یہ تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، میں اتنے ہفتوں سے کوشش کر رہی ہوں کہ سیشن اٹینڈ کروں، پر کوئی نہ کوئی جیسے مسئلہ آگے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور میں سیشن پہ نہیں آ پاتی، اور یہ چیز مجھے بہت اپسیٹ کر رہی ہے۔ اور ریسنٹلی میری کچھ طبیعت ڈاؤن جا رہی تھی، اور میں وہی جیسے آپ کو بتایا تھا کہ میں اس طرح ہی دکھی ہوپلیس
फील कर रही थी। तो मैंने कहा कि मैं सूर्य रहमान स्टार्ट कर देती हूँ, तो मैंने कर दी। कल पहली दफ़ा की मामा के साथ, उन्होंने दुआ करवाई और पहली दफ़ा ये दुआ में बाबा जी मुझे अपना असल मसला पता चला। अब मुझे नहीं पता था ये मसला एग्जिस्ट भी करता है, और मुझे इसका क्यों नहीं पता। मैंने दुआ में आपको देखा था, मुझे आप नजर आए थे, और कुछ लोग जिनसे मैं बहुत ज्यादा प्यार करती हूँ, दो स्पेशली ज्यादा नजर आए थे जिनसे मैं प्यार करती हूँ। मेरी एक जो दोस्त आपको बताई थी, जो जरा डिस्टेंट है मुझसे थोड़ी, और एक और मामा की एक एम्प्लॉई है, वो मेरे लिए मेरी बड़ी बहनों की तरह। उन्होंने मेरे मुश्किल वक्त में, अच्छे वक्त में, वो हमेशा मेरे साथ साथ रही हैं, और मैं उनसे बहुत प्यार करती हूँ। मुझे ये दो लोग सबसे पहले नजर आए थे दुआ में। मैंने पर जब आपको देखा दुआ में, तो मैं दुआ में पहले ही रो रही थी, और मैं और ज्यादा रोना शुरू हो गई। मुझे बस एक चीज की समझ नहीं आ रही कि मैं आपसे कैसे मिलूं। मुझे आपसे बात करनी है। पहली दफा सेशन में आई थी, उस दिन आपसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे लगा कि जिंदगी में पहली दफा किसी ने मुझे सुना है, मुझे जज किए बगैर। कोई मुझे समझा है, कोई मेरा दर्द समझ रहा है। और मैं उसके बाद आपसे बात ही नहीं हुई अभी। मैं खुद सेशन पे नहीं आ पा रही। ये चीज मुझे बहुत दुखी कर रही है बाबा जी। मुझे आप बताएं मैं क्या करूं। मैंने आपको बातें बतानी है, मैंने आपको मसले बताने हैं, क्योंकि मुझे कोई सुनने के लिए चाहिए होता है। तो कोई मुझे सुने और मेरे मसले समझे, और मुझे क्योंकि आंसर चाहिए कि मेरे साथ क्या हो रहा है और मैं अब कैसे सब ठीक करूं। बाबा जी आप प्लीज मेरे मैसेज का रिप्लाई कीजिएगा। थैंक यू। तेरे मैसेज का क्या रिप्लाई करूं? आपने आना होता है आप आ जाया करो। मुश्किलात आती हैं इधर आने में। जब इरादा कर लो ज़िंदगी में ये सीखो, जब इरादा कर लो फिर चल पड़ो। रब फिर खुद रास्ते बनाता है। ये ज़िंदगी में याद रखना, सीधी राह कभी आसान नहीं होती, और ये होती भी एक दायरे में है, एक नुक्ते के गिर्द होती है। दिल की पहली आवाज़ को सुना करो, दिल ही वो नुक्ता है। इसकी ये धमाल जो यार की धमाल है, ये यूं होती है। आप छोटे से हो, मैंने आपको, मुझे याद है गाना सुनाया था, छोटी सी उम्र में ही लग गया रोग। और काकियों की सुनता हूँ मैं ये बात, काकों की गुंजाइश नहीं होती। काका रोए, गोलियां खाए, धमकियां दे मरने की, चित्र पकड़ लेता हूँ। ये डंडा काकों के लिए पकड़ा, काकियों के लिए नहीं।
تو پریشان نہ ہو، جو تیرا دل کرتا ہے وہ کر، اللہ کو ساتھ رکھتے ہوئے